बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस प्रोग्राम में हम ये जानेंगे कि अगर कोई शख्स इबादत से मुतल्लिक़ ख्वाब देख लेता है तो ऐसे ख्वाब की क्या ताबीर होती है। अगर कोई शख्स ख्वाब में इबादत करता है तो ये अपने मज़हब पर कायम रहने की दलील है। ऐसा ख्वाब देखना नेक ख्वाब है, मुबारक ख्वाब है। ऐसे ख्वाब का मतलब ये है कि ये शख्स अपने मज़हब का ज़रूर पास रखेगा और उस पर कायम रहेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में कोई फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ता है तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब अपने मज़हब के फ़राइज़ को अदा करना है, अपने मज़हब के फ़राइज़ में दिलचस्पी लेना और दिलजमी से उनको अदा करना है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि वो नमाज की सुन्नतें या वो नमाज के नफल अदा करता है, नवाफिल पढ़ता है, तो ऐसा ख्वाब भी मुबारक ख्वाब हुआ करता है। ऐसा ख्वाब देखने की ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला शख्स इंशाअल्लाह उम्रा करने की सआदत हासिल करेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में नमाज़ पढ़ता है और बिलखसूस वो फजर या ज़ोहर की नमाज़ पढ़ता है और वो पूरी पढ़ता है, तो ऐसा ख्वाब का मतलब हज की सआदत हासिल करना हुआ करता है। ख्वाब में ज़ोहर की नमाज़ पूरी पढ़ने का मज़ीद मतलब अपने कामों में कामयाबी हुआ करता है। ऐसा शख्स जो कोई भी काम कर रहा है, जिन कामों में मसरूफ़ है, उनका नतीजा इस शख्स की ख्वाहिशात के मुताबिक आएगा और उस काम में खैर व बरकत होगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता है, असर, मगरिब या इशा की नमाज़ पढ़ता है, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब बुराई और फहाशी से दूर रहने की दलील है। ऐसा ख्वाब देखने का मतलब यह है कि ख्वाब देखने वाला शख्स वक्त गुजरने के साथ साथ तकवा और परहेजगारी इख्तियार करेगा और सीधे रास्ते पर चलेगा। ऐसा ख्वाब देखने की मज़ीद ताबीर अमन और सुकून में रहने की हुआ करती है। अगर कोई शख्स ख्वाब में असर की पूरी नमाज़ पढ़ता है तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये है कि वो शख्स जो कोई भी काम कर रहा है उसमें इसको कामयाबी तो हासिल होगी, लेकिन उसके लिए इसको मुसलसल मशक्क़त करना होगी, मेहनत करना होगी। ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये है कि ख्वाब देखने वाले शख्स को उसके मकासद के हसूल के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और सब्र करना पड़ेगा। उसके बाद ही उसे कोई ना कोई मस्बत नतीजा मिलेगा, कोई इस तरह का पॉजिटिव रिज़ल्ट मिलेगा जिसकी यह ख्वाहिश रखता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने घर के अफराद के साथ नमाज अदा करता है, बाजमात नमाज पढ़ता है और वो देखता है कि उसमें उसके घर के अफराद शामिल हैं, तो ऐसा ख्वाब भी नेक ख्वाब हुआ करता है। ख्वाब में घर वालों के साथ बाजमात नमाज अदा करने का मतलब हुआ करता है कि उसके घर के अफराद तकवा परहेजगारी इख्तियार करेंगे। मज़ीद इसका मतलब ये हुआ करता है कि घर के अफराद में इत्तफ़ाक़ रहेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि वो कोई नमाज गलत वक्त पर अदा कर देता है, गलत वक्त पर पढ़ता है, तो ऐसा ख्वाब का मतलब कर्जा हुआ करता है। ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये है कि नमाज पढ़ने वाला शख्स कोई ना कोई कर्जा लेगा और वो कर्जा से वापस नहीं किया जाएगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि वो नमाज पढ़ रहा था और वो सजदे में ही गिरा रहता, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब हुआ करता है कि वो शख्स वक्त गुजरने के साथ साथ दुनियावी मामलात में दिलचस्पी लेना कम कर देगा और उसका झुकाव अपने मज़हब की तरफ, दीन इस्लाम की तरफ बढ़ता चला जाएगा। ऐसा ख्वाब देखने का मज़ीद मतलब ये हुआ करता है कि ख्वाब देखने वाला शख्स अपने माजी और हाल में किए गए जो गुनाह हैं उनकी तौबा करे और आइंदा के लिए तकवा परहेजगारी इख्तियार करे, सीधे रास्ते पर चले, जायज़ काम करे और नाजायज़ से बचे, हलाल तरीके से कमाए और हराम से बचे। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि वो नमाज़ पढ़ रहा था और उसका रुकू लंबा हो गया है, ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये हुआ करता है कि ख्वाब देखने वाला शख्स जो कोई भी काम कर रहा है उनका नतीजा इस शख्स की ख्वाहिशात के मुताबिक आएगा, इसे कामयाबी हासिल होगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि वो किसी की नमाज जनाजा पढ़ता है, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब हुआ करता है कि ख्वाब देखने वाला शख्स वक्त गुजरने के साथ साथ आखिरत पर यकीन कामिल रखेगा। जैसे जैसे वक्त गुजरेगा उसका यकीन पुख्ता होता जाएगा कि दुनियावी ज़िंदगी आरज़ी ज़िंदगी है और असल ज़िंदगी तो वही है जहाँ सिर्फ हमारे अमाल काम आएंगे। वफ़ात के बाद की ज़िंदगी असल ज़िंदगी है जहाँ सिर्फ इंसान का अमल काम आएगा। अगर ख्वाब देखने वाला शख्स तकवा परहेजगारी इख्तियार नहीं करता तो कुदरत की तरफ से उसको इशारा है कि वो अपने मामला दुरुस्त रखे और तकवा परहेजगारी से काम ले। ये कुदरत उसको इशारा दे रही है कि असल कामयाबी बाद की आखिरत की कामयाबी है। अगर कोई शख्स ख्वाब में सलात व तौबा पढ़ता है तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब हुआ करता है कि कुदरत इस शख्स को इशारा कर रही है कि यह अपने माजी और हाल के जो गुनाह सरज़द हुए हैं उनकी ये तौबा करे। अगर कोई शख्स ख्वाब में ईद उल फितर की नमाज अदा करता है तो ऐसी नमाज पढ़ने का मतलब हुआ करता है कि वो शख्स वक्त गुजरने के साथ साथ अपने मसाइल और परेशानियों से निजात पा लेगा, उसकी ज़िंदगी बेहतरी की तरफ जाएगी।
اگر کوئی بیمار شخص خواب میں عید الفطر پڑھتا ہے تو یہ اس کی صحت یابی کی دلیل ہے، یہ شخص صحت یابی کی طرف جائے گا اور جو کوئی بھی بیماری اس کو لاحق ہے اس سے اس کو نجات ملے گی۔ خواب میں عید الفطر کی نماز پڑھنے کی مزید دلیل زکوٰۃ ادا کرنا اور صدقات ادا کرنا بھی ہوا کرتا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ عید الاضحیٰ کی نماز پڑھتا ہے تو یہ اسلام کے لیے قربانی دینے کی دلیل ہے۔ ایسا خواب دیکھنے کا مطلب ہوا کرتا ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص دین اسلام کی اشاعت کے لیے کام کرے گا۔ اگر اسے قدرت آزمائے گی تو وہ دین کے معاملے میں کسی قسم کی قربانی دینے سے گریز نہیں کرے گا۔ عین ممکن ہے کہ یہ شخص شہادت کا درجہ حاصل کرے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ نماز پڑھنے کے دوران اس کا وضو ٹوٹ گیا ہے تو اس طرح کا خواب دیکھنا انسان کے جاری و ساری کاموں کا نامکمل رہ جانا، ان کا ادھورا رہ جانا ہوا کرتا ہے۔ یعنی یہ شخص جس کسی بھی کام میں اپنے ہوش و حواس میں مصروف ہے وہ کام اس کا نامکمل رہ جائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ نماز پڑھنے کے دوران ہنستا ہے، ایسا خواب دیکھنے والے شخص کو چاہیے کہ وہ اپنے ہوش و حواس میں اپنے مذہبی فرائض دل جمعی کے ساتھ اور دھیان کے ساتھ ادا کرے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ نماز پڑھنا چاہتا ہے لیکن اسے قبلہ معلوم نہیں اور سارے خواب میں اس کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ قبلہ کس طرف ہے، تو ایسا خواب دیکھنے کا مطلب دین کی کمزوری ہوا کرتا ہے۔ یہ قدرت کی طرف سے خواب دیکھنے والے شخص کو اشارہ ہے کہ وہ اپنے دین کی مضبوطی کی طرف دھیان دے، دین کو پائیدار کرے۔ ایسا خواب دیکھنے کی مزید دلیل یہ بھی ہوا کرتی ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص اپنے مذہب اسلام کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جانے۔ اس طرح کے خواب دیکھنے والے شخص کو بالخصوص اس طرف دھیان دینا چاہیے کہ جب وہ نیند سے بیدار ہو چکا ہو، یعنی جب وہ اپنے مکمل ہوش و حواس میں ہو، تو وہ یہ دیکھ لے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ خواب اسے قدرت کی طرف سے اس لیے آیا ہے کیونکہ وہ شخص اپنے ہوش و حواس میں غلط طرف رخ کر کے، غلط طرف اپنی ڈائریکشن کر کے نماز ادا کرتا ہو، یعنی وہ جس جگہ کھڑے ہو کے نماز ادا کر رہا ہے وہ قبلہ کی طرف نہ ہو، کہیں ایسا تو نہیں۔ کیونکہ بعض اس طرح کے خواب ہوتے ہیں جو کہ سچے ہوتے ہیں اور قدرت کی طرف سے اس وقت آتے ہیں جب خواب دیکھنے والا شخص وہ غلطی حقیقت میں اپنے ہوش و حواس میں کر رہا ہوتا ہے۔ تو لہٰذا ضروری ہے اگر آپ نے ایسا خواب دیکھا ہے تو آپ اپنی تسلی کر لیں کہ آپ جب نماز ادا کرتے ہیں تو آپ کا قبلے کی طرف ہی رخ ہوتا ہے، آپ کی ڈائریکشن ٹھیک ہوتی ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ تسبیح کرتا ہے تو یہ صبر کرنے اور شکر کرنے کی دلیل ہے۔ اگر خواب دیکھنے والا شخص اپنے ہوش و حواس میں شکر نہیں کرتا، جو نعمتیں اس کے پاس موجود ہیں ان پر صبر شکر نہیں کرتا، تو اس کو چاہیے کہ وہ اس طرف دھیان دے کہ اسے جو کوئی بھی نعمتیں موجود ہیں، جو بھی سہولتیں اس کے پاس موجود ہیں ان کا شکر ادا کرے۔ قدرت خواب دیکھنے والے شخص کو اس بات کا اشارہ کر رہی ہے کہ اگر وہ شخص اپنی موجودہ نعمتوں، رحمتوں اور سہولتوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا تو اب وقت ہے کہ وہ اپنی اس غلط روش کو چھوڑے اور شکر گزار بنے۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنے آپ کو دعا کرتے ہوئے دیکھتا ہے تو یہ قدرت کی طرف سے اس بات کا اشارہ ہے کہ اس شخص کو چاہیے کہ اپنے مسائل کے حل کے لیے صرف اللہ تعالیٰ سے آس امید لگائے، وہی اس کے مسئلے حل کر سکتا ہے، وہی اس کی کشتی کو پار لگا سکتا ہے۔ اس کے برعکس اگر کوئی شخص کسی اور شخص کو دعا کرتے ہوئے دیکھ لیتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس شخص کے گھر کے افراد یا جو اس کے علاقے کے لوگ ہیں انہیں چاہیے کہ اپنے مسائل اور اپنی پریشانیوں اور غم سے نجات کے لیے صرف اللہ تعالیٰ سے لو لگائیں، اسی سے دعا کریں۔ اگر کوئی شخص خیر میں کسی اور شخص کو دعا کرتے دیکھ لیتا ہے اور وہ اس شخص کو نہیں جانتا تو یہ قدرت کی طرف سے تمام انسانوں کی بھلائی اور ان کی بہتری کی طرف نشاندہی ہے کہ ان کی فلاح، ان کی بہتری، ان کے رنج و غم سے نجات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے، اسی سے آس اور امید لگانے سے ہے۔ یہ تھا ہمارا پروگرام کہ اگر کوئی شخص عبادت سے متعلق کوئی خواب دیکھے تو ایسے خواب کی کیا تعبیر ہوتی ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں۔ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ، اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔